हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम कनाल पटवारी का पेपर डिस्कस करेंगे। ये 29 अक्टूबर नाइट शिफ्ट इवनिंग में हुआ था। पेपर की बात की जाए तो पेपर आमतौर पे मुश्किल ही था, कंसेप्चुअल पेपर था। ये नहीं था कि इधर किसी वेबसाइट से उठाए हों। तो इसलिए अगर तैयारी करना चाह रहे हैं तो क्वेश्चन को डिटेल के साथ पढ़िएगा, ना कि सिर्फ रटें। अगर आप ऐसी वेबसाइटों से तैयारी करते हैं जिधर सिर्फ क्वेश्चन होते हैं तो आपका पेपर अच्छा में भी ना हो। पीपीएससी का पेपर आमतौर पे अब मुश्किल आ रहा है। चलते हैं पेपर की तरफ। विच इज़ द लार्जेस्ट डिस्ट्रिक्ट ऑफ फाटा बाय पॉपुलेशन। बजोड़ जो है पॉपुलेशन के हवाले से, और हमने इसके साथ एरिया के हवाले से भी बता दिया, साउथ वजीरस्तान। कोई भी क्वेश्चन पेपर में नेक्स्ट में आ सकता है। इसके साथ आपको पाकिस्तान की, देखो इस दफ़ा उसने फाटा की पूछी, नेक्स्ट के पीके की पूछ सकता है, उससे अगले किसी भी और, तो आपको पूरे पाकिस्तान का भी इस तरह से मालूम होना चाहिए। हु बिकम द फर्स्ट वुमेन टू समिट माउंट एवरेस्ट। कौन सी लेडी है जिसने माउंट एवरेस्ट सर किया? जुमको तबाई जो है ये लेडी थी। इन्होंने 1975 में माउंट एवरेस्ट को सर किया और पहली औरत थी। ये राइटर भी थी, इन्होंने 7 के करीब बुक्स भी लिख चुकी हैं। विच ऑफ द फॉलोइंग प्रोसेस इज यूज्ड इन वाटर प्योरिफिकेशन। रिवर्स जो है ऑस्मोसिस जो प्रोसेस है वाटर प्योरिफिकेशन में यूज़ किया जाता है। द इंडियन इंडिपेंडेंट एक्ट 1947 वाज अफेक्टेड फ्रॉम। कब से ये स्टार्ट हुआ था? 15 अगस्त। बेसिकली पाकिस्तान और इंडिया जो आज़ाद हुए वो 15 अगस्त को हुए थे। विच ऑर्गेनाइजेशन वाज क्रिएटेड बाय द यूके, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड इन 1931। कॉमनवेल्थ जो है ऑर्गेनाइजेशन इन मुल्कों ने बनाई थी। अभी इसके 56 मुल्क जो है मेंबर हैं और इसका हेड क्वार्टर जो है लंदन यूनाइटेड किंगडम में है। ये डिटेल बताने का ये मकसद है कि पेपर में किसी भी तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, और साथ डिटेल से अगर पढ़ लेंगे तो क्वेश्चन हमेशा के लिए याद रह जाता है, भूलता नहीं है। अगर एक चीज़ भूलती है तो दूसरी उसको याद करवा देती है। व्हेन इंडियन एनेक्स जूनागढ़। जूनागढ़ फरवरी 1948 में जो है इंडिया ने इस पर कब्ज़ा किया। कब्ज़ा करने की मेन वजह ये थी कि वहाँ पे जब उन्होंने सेंसिस करवाए या उन्होंने रेफरेंडम करवाया तो 80% के करीब जो वहाँ के लोग थे वो इंडिया के साथ शामिल होना चाहते। जो मैंने हिस्ट्री पढ़ी, कुछ गलत भी हो सकता है, तो इस वजह से फिर लिखा भी हुआ है कि डिस्प्यूट जो है डोमिनियन ऑफ पाकिस्तान। तो इस वजह से फिर उन्होंने इंडियन बेसिकली वहाँ पे फौजें, ये तो अब बहाने भी हो सकता है, इंडिया ने वैसे भी कब्ज़ा करना था तो उन्होंने बहाना बना के कर लिया। टैरेंट का सिनोनिम क्या था? डिक्टेटर। टैरेंट जालिम जाबर और डिक्टेटर का मुराद आमर। मेक हे वाइल द सन शाइन्स मीन्स, ये हो सकता है यहाँ पे हे खाली जगह हो या किसी भी तरीके से क्वेश्चन इस तरह से आया हुआ था। तो मेक मैक्सिमम यूज़ ऑफ गिवन अपॉर्चुनिटी, इससे मुराद है कि ज़्यादा से ज़्यादा मौके से फ़ायदा उठाना। पैसे वॉइस था प्लीज़ टेक योर सीट, तो प्लीज़ लेट योर सीट बाय टेकन। कॉल ऑन मीन्स है प्ले ए विजिट टू समवन। वन ईरान लेफ्ट द बगदाद पैक्ट, तो 1979 में ईरान ने बगदाद पैक्ट छोड़ा। बेसिकली पाकिस्तान ने भी इसको छोड़ दिया था, ये 1979 में ही ख़त्म ही हो गया था। इसके रिलेटेड मज़ीद इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ये हैं, आप ज़रूर इनको देख लीजिए। अवामी शायर किसे कहते हैं? नज़ीर अकबर आबादी को अवामी शायर कहा जाता है। इन माइक्रोसॉफ्ट वर्ड सुपरस्क्रिप्ट, सबस्क्रिप्ट, आउटलाइन एंड एन इनग्रेव आर नोन एज, तो ये फॉन्ट इफेक्ट कहलाते हैं। अब्दुल कदीर खान न्यूक्लियर रिएक्टर जो लेबॉर्ट्री है, या आप ये कहते हैं क्वार्टा जो है लेबॉर्ट्री, ये कब बनी थी? ये 1976 में बनी थी। हु वाज द सेकंड गवर्नर जनरल ऑफ पाकिस्तान? ख्वाजा नज़मुद्दीन सेकंड थे। आपको चारों का हमने नाम लिखा था, पहले क़ायद आज़म साहब, दूसरे ख्वाजा, तीसरा गुलाम मोहम्मद और चौथा सिकंदर मिर्ज़ा जो बाद में प्रेसिडेंट भी पाकिस्तान बना उसके जब ये गवर्नर जनरल का अहदा ख़त्म हुआ। ये बेसिकली एक फ़ौजी ऑफिसर था। वारसक डैम इज़ ए कंस्ट्रक्टेड ऑन विच रिवर? ये काबल रिवर के ऊपर वाक़या है। व्हाट इज़ द गटर मार्जिन इन एमएस वर्ड? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। मार्जिन that is added in the binding side of page when printing। आरसीडी कब बनी थी? 21 जुलाई 1964 में ये बनी थी। अब जल्दी जल्दी करते हैं, आप डिटेल से वेबसाइट से जाके भी पढ़ सकते हैं। फार्मूला इन एक्सेल स्टार्ट इक्वल से ये स्टार्ट होता है। दोहा एग्रीमेंट जो है किन दो मुल्क यूएस और तालिबान में किस डेट को हुआ था? फैब
2020. اب انہوں نے کرنٹ افیئر 2020 کے اٹھائے ہوئے ہیں. جو ڈے والا پیپر تھا اس میں بھی انہوں نے ایک 2020 کا کہ 2020 میں کن 2 ملکوں نے آپس میں تعلقات ختم کر دیے تھے. وہ ایک ملک کا نام دیا تھا ایک کا نہیں. تو اسی طرح دیکھو یہ بھی 2020 کا کوشچن. وچ آف دا فالوئنگ از ناٹ اینٹی وائرس سافٹ ویئر. اوریکل جو ہے یہ بیسیکلی ایک سافٹ ویئر ہے جو کہ دوسرے کاموں کے لیے یوز ہوتا ہے. اسلام جو ہے پاکستان کا مذہب ہے، مین مذہب ہے. تو یہ کس کانسٹیٹیوشن میں ڈکلیئر ہوا تھا؟ 1973 میں. وچ کنٹری فرسٹ ریکگنائز پاکستان آفٹر اٹس انڈیپینڈنٹ. ایران نے پاکستان کو سب سے پہلے تسلیم کیا تھا، اس کے بعد ترکی، سعودی عربیہ وغیرہ. ان ایم ایس ورڈ وچ شارٹ کٹ از یوزڈ فار پرنٹ پریویو. کنٹرول F2 جو ہے پرنٹ پریویو کے لیے استعمال ہوتی ہے. منیمم اینڈ میکسیمم فونٹ سائز ورڈ میں جو ہے 8 اور سے لے کے 72 تک ہے. Where a computer mouse moves over the table surface, the trackball is جو ہے moved in small step. کنٹرول B جو ہے شارٹ کٹ کی یوز فائر میں ورڈ، تو یہ بولڈ کے لیے استعمال ہوتی ہے. اسپیلنگ چیک کے لیے کون سی، یہ میں نے جو شارٹ کٹ ایک ویڈیو بنائی تھی اس میں بھی یہ بتایا تھا. تو دیکھو ایک پیپر میں کویسچن آیا ہوا ہے. الحمدللہ جو ہمارے نوٹس ہیں اس سے بھی کمپیوٹر کے کافی کویسچن آئے ہوئے تھے. When Pakistan signed the Baghdad Pact, later called SINTO, 23 سپتمبر 1955 میں پاکستان نے یہ سائن کیا تھا. یہ بیسیکلی 1979 میں پاکستان اور ایران نے اس کو ختم کر دیا تھا، چھوڑ دیا تھا، باقی پہلے چھوڑ گیا تھا. چوز دا اینٹونیم آف ڈینائی. ڈینائی کا ایکنالج جو ہے ہوگا ان اے ونڈو پی سی. دا شارٹ کٹ کی فار، دیکھو تھوڑا لمبا لکھا ہے، ویسے تو انڈو اور ریڈو والا ہی ہے سمپل. تو کنٹرول وائی سے ہم پچھلے پریویس جو ہے لاسٹ ایکشن جو ہے دیکھتے ہیں. دا ڈیفالٹ پیج سائز فار ورڈ ڈاکومنٹ از آلسو A4 ہوتا ہے ہمیشہ. گاندھی جناح ٹاکس آف 1944 فیئر ڈیو ٹو. یہ جی ٹو نیشن تھیوری بیسیکلی وہ جو لاہور ریزولوشن کو وہ نہیں مان رہے تھے گاندھی صاحب، تو اس لیے قائد اعظم صاحب نے پھر وہ نہیں ان کی چیزیں مانی تو ختم ہو گئے. وچ فالوئنگ از یوز ٹو بائلڈ میکرو کمپیوٹرز پروسیسرز. ہی از گڈ ایٹ، یہ بہت امپورٹنٹ ہے. گڈ ایٹ میتھ آتا ہے، گڈ ایٹ ٹینس بہت سے آتے ہیں. ہی از گڈ ایٹ، اس کو رٹ لیں اچھے سے. وچ آف دا فالوئنگ از اے وولٹائل میموری. وولٹائل میموری ریم ہے. وولٹائل مینز ہوتا ہے جو بار بار ختم ہوتی ہے، تو اس لیے ریم روم وغیرہ. ریم وولٹائل ہے، روم نان وولٹائل ہے. روم ہمیشہ کے لیے پرماننٹ اس میں سیو ہوتا ہے، وہ ریموو نہیں ہوتا. کنٹرول یو کس لیے استعمال ہوتا ہے؟ انڈر لائن کے لیے. من سلوا کس نبی پر؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر. کتبہ کس کا افسانہ تھا؟ غلام عباس کا. مشہور نظم مد و جزر اسلام الطاف حسین حالی کی ہے. اس طرح وچ کنٹری انویڈ افغانستان ان 19 USSR نے. یو کین ناٹ کلوز ایم ایس ورڈ اپلیکیشن بائی چوزنگ کلوز سب مینیو فرام فائل مینیو. اور اسی طرح مزید کوشچن اگر پڑھنا چاہتے ہیں تو لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے، وہاں سے جا کے آپ یہ پڑھ سکتے ہیں. یہ کنال پٹواری کا ایوننگ شفٹ کا پیپر تھا. اپنی دعاؤں میں یاد رکھے گا. اللہ حافظ.